नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। हैदराबाद के करीबी हसीन मनाजिर में चेवड़ला के दिल में एक बेमिसाल जगह क्यूमैक्स फार्म हाउस, तेलंगाना का सबसे बड़ा बॉक्स क्रिकेट ग्राउंड, 50 से ज्यादा स्पोर्ट्स एक्टिविटीज, हर उम्र के लोगों के लिए तफरी का बेहतरीन इंतजाम। सिर्फ एक नहीं, 2 शानदार स्विमिंग पूल्स, इंडोर और आउटडोर प्ले एरियाज। शादी हो, एंगेजमेंट, सांचक मेहंदी या बर्थडे पार्टी, क्यूमैक्स फार्म हाउस हर इवेंट के लिए बेहतरीन तहफ्फुज़ और शानदार सेटअप देता है। 500 मेहमानों तक के लिए फुल क्रॉकरी सेटअप और 2 अलग किचन। हमारा सेपरेट BBQ सेक्शन आपके मेहमानों के लिए खास। 9 आरामदेह कमरे, 3 बड़े हॉल्स। क्यूमैक्स फार्म हाउस, आपके खास लम्हों का बेहतरीन पता। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स आपके लिए लाए हैं 3 and 4 BHK के लग्जरी रेजिडेंशियल फ्लैट्स प्राइम लोकेशन पर मॉडर्न एमिनिटीज के साथ। जिया एनक्लेव, क्यूमैक्स सफायर, साजिद रेजिडेंसी, क्यूमैक्स मसूद, जावेद एनक्लेव, फातिमा रेजिडेंसी, इकबाल रेजिडेंसी, इनकी टावर्स, प्लैटिना रेजिडेंशियल कमर्शियल, मूसा एनक्लेव, MSN एजल रेजिडेंसी, सरीन हाइट्स, दारुल अमान, दारुल खैर, डिलाइट सूट, अकबर एनक्लेव, 35% डाउन पेमेंट, बकाया 12 महीने की आसान अकसात पे। क्यूमैक्स बिल्डर्स एंड डेवलपर्स, टोली चौकी, हैदराबाद। आपका ख्वाब अब है हकीकत। अजीज वन माविन, आपका नया घर, आपका नया मुस्तकबिल। 3 BHK के लग्जरियस रेजिडेंशियल फ्लैट्स विद सजेस्टेड इंटीरियर, वो भी प्राइम लोकेशन मल्लेपल्ली पर। स्कूल्स, हॉस्पिटल्स, शॉपिंग मॉल्स के करीब ये घर बना है खास आपके लिए। आला मियार की सहूलतें, फुल्ली सिक्योर गेटेड कम्युनिटी, जहां जिम से लेकर मदरसा और नमाज के लिए मखसूस जगह। घर पर होने वाली तकरीबात के लिए स्पेशल बैंकेट हॉल, 4 लिफ्टों की सहूलत, 24/7 सिक्योरिटी, स्पेशियस कार पार्किंग और 24/7 पावर बैकअप की भी सहूलत। 40% डाउन पेमेंट, रिमेनिंग 18 मंथ्स इजी इंस्टॉलमेंट। अजीज माविन वन, जहां ख्वाबों की ताबीर होती है। ऑफिस एड्रेस अजीज कंस्ट्रक्शन बिसाइड रत्नदीप सुपरमार्केट, टोली चौकी, हैदराबाद। जिंदगी के छोटे बड़े हर लम्हे के लिए जौहरी लेकर आया है वो गहने जो सिर्फ पहने नहीं जाते बल्कि यादों में बस जाते हैं। गोल्ड की बात हो, डायमंड का चार्म या प्लैटिनम की शाइन, जौहरी है हर ख्वाहिश का जवाब। जौहरी सिर्फ एक शोरूम नहीं, एक मिसाल है खूबसूरती की, भरोसे की और आपकी पसंद की। चाहे शादी हो, मेहंदी का दिन हो या किसी खास पल का इजहार, जौहरी के बिना हर कहानी अधूरी लगती है। खूबसूरत रिश्तों के लिए खूबसूरत गहने बाय जौहरी, गोल्ड, डायमंड्स एंड प्लैटिनम, ऑपोजिट इंडियन बैंक, जौहरी रोड, टुवर्ड्स 7 टोम्स, टोली चौकी, हैदराबाद। रियासती असम्बली इजलास का 4 शंबे से आगाज। 17 मार्च को बजट पेश होगा। अपोजिशन और हुक्मरान जमात के दरमियान गर्मा गर्म मुबाहिस का इम्कान। नौजवानों को खुद रोजगार स्कीम के लिए 15 मार्च से ऑनलाइन दरखास्तों की वसूली। 6 करोड़ रुपए से 5 लाख रोजगार। BRS ने नौजवानों को नजरअंदाज कर दिया। भट्टी विक्रमार्का की प्रेस कॉन्फ्रेंस। KCR असेंबली इजलास में शिरकत करेंगे। कांग्रेस पार्टी में उनके खत का कोई नहीं। रेवंत रेड्डी BJP के मुखबिर, KTR का इल्जाम। कोकापेट में दिलखराज सड़क हादसा, तेज रफ्तार कार बरकी खंबे से टकरा गई। इंजीनियरिंग का तालिब इल्म हलाक। दो बच्चों को मारकर मां बाप ने की खुदकुशी। हबशी गुड़े में अफसोसनाक वाकया। माली मसाइल इंतहाई इक़दाम की वजह। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना बजट इजलास का 4 शंबे से आगाज होगा। बजट इजलास की तमाम तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। 12 तारीख को सुबह 11 बजे इजलास का आगाज होगा। इजलास के आगाज के साथ ही रियासती गवर्नर जिष्णुदेव वर्मा कौंसल और असम्बली अरकान को मुश्तरका तौर पर खिताब करेंगे। इसके बाद असम्बली एजेंडे को कतियत देने के लिए BSC इजलास स्पीकर की सदारत में मुनक्किद होगा।
इजलास में ऐवान की कार्रवाई कितने दिन चलाई जाएगी उस पर तबादले ख्याल होगा। इम्कान है कि 17 मार्च को बजट पेश होगा। इस बार का बजट इजलास में अपोजिशन लीडर केसीआर की शिरकत से असेंबली में गर्मा गर्म बहस का इम्कान है। इससे पहले इजलास में केसीआर की अदम शिरकत पर रेवंत रेड्डी बार बार मुतालबा कर रहे थे कि असेंबली में आएं और आकर पूछें, वो हिसाब किताब देने के लिए तैयार हैं। केसीआर की शिरकत से काफ़ी मामलात पर गर्मा गर्म बहस होने की तवक्को है। सियासी मुबस्सिरीन का कहना है कि केसीआर की शिरकत से हुकूमत को असल मसाइल पर तवज्जो हटाने का मौका मिल जाएगा, जिससे अवामी मसाइल पर ठोस अंदाज में बहस मुमकिन नहीं। तेलंगाना असेंबली के चारशंबे से शुरू होने वाले बजट इजलास के तनाजुर में साबिक वज़ीर आला और बीआरएस पार्टी के सरबराह केसीआर की क़ियादत में बीआरएस-एलपी का आज इजलास हुआ। इजलास में शिरकत के लिए पार्टी के सरबराह केसीआर पार्टी हेडक्वार्टर तेलंगाना भवन पहुंचे। केटीआर ने पहले ही इशारा दिया था कि वज़ीर आला केसीआर असेंबली के बजट इजलास में शिरकत करेंगे। बजट इजलास के हंगामा खेज होने का भी इम्कान है। बीआरएस पार्टी की तरफ से तेलंगाना हुकूमत को घेरने की तैयारी की जा चुकी है। बीआरएस पार्टी के कारगुजार सदर केटी रामाराव ने कहा कि टीटीआर 1000 करोड़ रुपए स्कैम रेवंत रेड्डी की साजिश है। केटीआर ने कहा कि रेवंत रेड्डी के अतराफ मौजूद 4 रियल एस्टेट ब्रोकर्स की निगरानी में यह साजिश चल रही है। कम कीमत में टीडीआर की खरीद करके एफएसआई पर कवायद आयद करके ज्यादा कीमत में फरोख्त किए जा रहे हैं। रेवंत रेड्डी अगर संजीदा हैं तो टीडीआर पर व्हाइट पेपर जारी करें। केटीआर ने कहा कि रेवंत रेड्डी बीजेपी के मुखबिर की तरह काम कर रहे हैं। राहुल गांधी ने दुरुस्त कहा कि बीजेपी में कांग्रेस के मुखबिर हैं। सदर मजलिस और रुकने पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने अक़लियती तलबा की स्कॉलरशिप रोके जाने पर शदीद तनकीद की है। लोकसभा में बैरिस्टर ओवैसी ने मुख्तलिफ आदाद व शुमार का हवाला दिया। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि अक़लियतों के बहबूद के बजट में भी कमी कर दी गई। उन्होंने तमाम अक़लियती तलबा को स्कॉलरशिप देने का मुतालबा किया। बैरिस्टर ओवैसी ने अमेरिका की तरफ से नाफिज किए गए टैरिफ से हिंदुस्तान को होने वाले नुकसानात पर तवज्जो दिलाई। रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद ने मणिपुर के हालात पर भी तशवीश का इजहार करते हुए कहा कि मणिपुर के बजट में भी कमी की गई है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि उर्दू मुल्क की आज़ादी की जुबान है। बीजेपी को अपने वज़ीर आला को ये समझाना चाहिए। Madam, I will be speaking on item 15, 16, 17, 18, 19 in today's list of business, Madam. Madam, a pattern of deception repeats every year with Ministry of Minority Affairs. In 23-24, the government allocated 3,097 crores in BE. Ministry of Minority Affairs surrendered 2,060 crores, barely utilizing the funds. The same rule is being followed, pattern is followed in 24-25, where the allocation of 3,083 crores has been slashed to 1,681 crore, with no effort to demand admitted funds through the supplementary demands, Madam. Madam, scholarship for minority students have been gutted. Pre-matric scholarship, only 90 crores of 326 crores have been utilized. Post-matric, 343 out of 1145 crores have been utilized, leaving thousands of students without promised support. Madam, government is not willing to make minority scholarship demand-driven. The unit cost of scholarship for 3 schemes have not been revised in 2007 and 8, and scholarships are not being sanctioned because of lack of approval by Cabinet Committee of Economic Affairs since 22-23. It is a known fact, empirical studies have proven literacy rate of Muslims for persons aged 7 years and above is lower than all India literacy rate of same age. According to one study, Madam, the higher education Muslim enrollment is 8.91% compared to all India communities 26.7. Madam, PM Vikas, a scheme meant for skilled and entrepreneurship for minorities, has met the same fate. 540 crore allocation in 2024, only 240 crores have been utilized. This scheme was aimed to benefit 9 lakh candidates by 25-26. The budget has been slashed from 500 crores B to just 20 crore in RE 24-25, Madam. Madam, in supplementary grants, Ministry of Agriculture, there is a scheduled caste sub-plan. Since 2021, utilization has never crossed 70%. I demand from the government to ensure that the scheduled caste sub-plan, their scheduled caste farmers must benefit and not then let them sit on paper year after year. Ministry of Fertilizer and Chemicals, Madam, in this supplement demand 14,000 crores is being asked. Madam, this is not budgeting, this is firefighting. गवर्नमेंट ए श्रीनिवास ने कहा कि मोदी के असल मुखबिर और फेवरेट केसीआर हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि केसीआर और हरीश राव की पूरी जिंदगी झूठ बोलने में गुजरी है। ये लोग इख्तिदार की खातिर अवाम की बलि लेने के लिए भी तैयार हो जाते हैं।
10 साल में उन्होंने रियासत को चोरों की तरह लूट लिया। बीजेपी के साथ साथ मिलकर लोकसभा और कौंसिल इंतखाबात में किसने काम किया है, तेलंगाना के अवाम अच्छी तरह जानते हैं। रेवंत रेड्डी की मुखालिफत में बीजेपी को कामयाब बनाने के लिए बीआरएस पार्टी ने सियासी खुदकुशी की है। बीजेपी को फायदा पहुंचाने के लिए बीआरएस को कौमी जमात बनाने की केसीआर ने हलचल मचा रखी थी। ए श्रीनिवास ने कहा कि मुस्तकबिल में बीआरएस और बीजेपी का निकाब उतर जाएगा। नायब वजीर आला भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि नौजवानों के लिए खुद रोजगार स्कीम का आगाज किया जाएगा। 6,000 करोड़ रुपए से 5 लाख नौजवानों को खुद रोजगार स्कीम का आगाज होगा। भट्टी विक्रमार्का ने कहा कि पिछले 10 साल में बीआरएस हुकूमत में नौजवानों को नजरअंदाज कर दिया गया। उन्होंने कहा कि 15 मार्च से ऑनलाइन दरखास्तें दाखिल की जा सकती हैं। 6 अप्रैल से दरखास्तों की जांच के बाद मुस्तहक अफराद की निशानदही होगी। 2 जून को मुंतखब अफराद को मंजूरीनामे तकसीम किए जाएंगे। भट्टी विक्रमार्का ने कहा, राजीव युवा विकासम के तहत रियासत के SC/ST, BC और अक़लियती कॉरपोरेशन के खुद रोजगार स्कीम का आगाज होगा। 6 करोड़ रुपए से 5 लाख अफराद को खुद रोजगार स्कीम के तहत रोजगार फराहम किया जाएगा। साबिक़ रुकन पार्लियामेंट और बीजेपी के लीडर बी नरसैया गौड़ ने कहा कि रेवंत रेड्डी को दिल्ली और नरेंद्र मोदी भजन के बगैर नींद नहीं आ रही है। मीडिया से बात करते हुए उनका कहना था कि मुल्क में इतने कम वक्त में अवाम मुखालिफ हुकूमत कोई और नहीं है। रेवंत रेड्डी खुद को अपोजिशन में समझ रहे हैं। तेलंगाना में डायवर्शन की सियासत चल रही है। हैड्रा के नाम पर इनेदामी कार्रवाई के जरिए तवज्जो हटाई गई। बाज़ औक़ात प्रोजेक्ट्स के जरिए जहनों को मुंतशिर किया जा रहा है। नरसैया गौड़ ने कहा कि बार बार दिल्ली जाने के बजाय तेलंगाना सेक्रेटेरिएट को दिल्ली में कायम करना चाहिए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस और रेवंत रेड्डी के दरमियान टॉम एंड जेरी का खेल चल रहा है। तारीखी मक्का मस्जिद में तरावी के पहले दहे की तकमील हुई है। पहले अशरे की तकमील पर मौलाना हाफिज कारी डॉक्टर रिजवान कुरैशी ने रिक्कत अंगेज दुआ की। आलम इस्लाम की सरबुलंदी और मुसलमानों में इत्तेहाद के लिए दुआ की गई। रुकन असम्बली मीर जुल्फ़िकार अली, रुकन कौंसल मिर्जा रहमत बेग के अलावा दूसरे भी इस मौके पर मौजूद थे। सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी की तरफ से रुकन असम्बली ने खतीब मक्का मस्जिद को नजराना पेश किया। इमाम मक्का मस्जिद की गुलपोशी की गई। इस बार तारीखी मक्का मस्जिद में खातून मुसल्लियों की भी गैर मामूली तादाद देखी गई। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की तरफ से हर साल की तरह इस साल भी माह रमजान के मौके पर मक्का मस्जिद में मौसर इंतजामात को यकीनी बनाया गया है। 15 मार्च से रियासत तेलंगाना में स्कूल्स के औकात में तब्दीली की गई है। ज़राए के मुताबिक स्कूल के औकात सुबह 8 बजे से दोपहर 12 बजे तक रहेंगे। दर्जे हरारत में इजाफे के पेश नज़र स्कूल के औकात में तब्दीली की गई है। इसका इतलाक तमाम सरकारी, इमदादी व खानगी स्कूल्स पर रहेगा। 24 अप्रैल 2025 से गरमाई तातीलात का आगाज होगा। 12 जून से नए तालीमी साल का आगाज होगा। तेलंगाना श्रीशैलम SLBC टनल में बचाव और राहत कार्य के काम जारी हैं। 22 फरवरी को टनल का हिस्सा मुनहदम हुआ था। इसके बाद 8 वर्कर्स फंस गए थे। 1 वर्कर की लाश निकाली जा चुकी है। अभी 7 वर्कर्स की तलाश जारी है। बचाव और राहत कार्य की टीमों की तरफ से रोबोट टेक्नोलॉजी का भी इस्तेमाल किया जा रहा है। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर गवर्नमेंट निजामिया यूनानी कॉलेज के लिए नई इमारत का काम शुरू हो चुका है। गवर्नमेंट निजामिया जनरल हॉस्पिटल यूनानी की कदीम इमारत की तज़ीनो का भी आगाज हुआ है। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की सरपरस्ती और कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी की हिदायत पर रुकन असम्बली चारमीनार मीर जुल्फ़िकार अली ने निजामिया मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तामीराती कामों का जायजा लिया। यूनानी कॉलेज की नई इमारत व हॉस्टल की तामीर, आउट पेशेंट के नए ब्लॉक, ऑडिटोरियम और दीगर इमारतों की तामीर के लिए पहले से मंजूरी हासिल की गई। यूनानी कॉलेज को नारायणगढ़ में वाक़ई इमारत में मुंतकिल किया गया है। बॉयज हॉस्टल के लिए फलकनुमा के करीब अराजी की निशानदही की गई है। रुकन असम्बली ने कहा कि तामीर मुकम्मल होने के बाद निजामिया यूनानी मेडिकल कॉम्प्लेक्स यूनानी दर्स तजवीज़ व इलाज का एक बड़ा मरकज बन जाएगा। हल्का असम्बली चारमीनार के इंचार्ज और साबिक़ कॉरपोरेटर मोहसिन बलाला की जानिब से मुनक़दा इफ्तार पार्टी में कायदे मजलिस लेजिस्लेटिव पार्टी अकबरुद्दीन ओवैसी, मजलिस के अरकान असम्बली अहमद बलाला, मीर जुल्फ़िकार अली, रुकन कौंसल रियाजुल हसन आफंदी, हल्के चारमीनार के कॉरपोरेटर्स, मजलिस के सीनियर अरकान, इब्तदाई सदूर मोतमदीन और अवाम की कसीर तादाद ने शिरकत की। दावत इफ्तार में कायदे मजलिस ने रोज़दारों को पहले अशरे की तकमील पर मुबारकबाद पेश की। कौम व मिल्लत की भलाई व खुशहाली के लिए दुआएं की गईं।
سابق کمشنر پولیس اے کے خان نے مکہ مسجد میں افطار کیا۔ قبل ازیں انہوں نے روزداروں میں پھل تقسیم کیے۔ میڈیا کی جانب سے پوچھے جانے والے سوالات کا جواب دیتے ہوئے اے کے خان نے بتایا کہ ان کا ارادہ سیاست میں حصہ لینے کا نہیں ہے، بلکہ وہ اقلیتی طبقے کے طلباء میں تعلیم کو فروغ دیں گے۔ روزدانوں نے ان کا استقبال کیا، جس پر اے کے خان نے اظہار مسرت ادا کرتے ہوئے کہا کہ ماہ رمضان المبارک میں نماز، روزہ، تقوی اور پرہیزگاری کو اختیار کریں۔ اب سب سے پہلے تو آپ کو رمضان مبارک 2025 کا۔ آپ نے اپنے ٹینیور خاکی وردی پہن کر ان ریمارکیبل آندھرا پردیش کے لیے اور تلنگانہ کے لیے سروس دی، اور اس کے بعد میں یہ سادی سی زندگی کیسی لگتی ہے ایک وردی پہننے والے آفیسر کو؟ بہت ہی اچھا لگتا ہے، کیونکہ اب جو میں کام کر رہا ہوں یہ میرے مرضی کے مطابق اور قوم کے نوجوانوں کے ڈیولپمنٹ کے لیے جو کرنا ہے اس پہ، یعنی کہ علم و تعلیم اور امپلائمنٹ، اس کے اوپر زیادہ چل رہا ہے کام۔ صرف شہر حیدرآباد میں نہیں ہے، بنگلور یا نارتھ میں بہت ساری بار ہم لوگ جاتے رہتے ہیں۔ خان صاحب کے ریٹائرمنٹ ہونے کے بعد یہ بھی سرگوشیاں تھی کہ اے کے خان کہیں کوئی سیاسی جماعت میں شامل ہوں گے، تو ایسا کوئی ارادہ ہے یا کبھی آپ کا دل بولے گا اس بار؟ نہیں، مجھے پہلے سے بھی دلچسپی نہیں ہے پالیٹکس میں، حالانکہ اب ہمارے اس سے پہلے کے جو نسل ہے ہمارے، یعنی کہ گرینڈ پیرنٹس یا ہمارے دونوں طرف سے پالیٹکس میں تو تھے، مگر پہلے سے مجھے بالکل دلچسپی نہیں ہے پالیٹکس میں۔ اب جو کام ہو رہا ہے اس سے میں مطمئن ہوں۔ اور اوورآل اے کے خان اپنے ریٹائرمنٹ کے بعد بھی کافی مطمئن ہے اپنی؟ ایبسلیٹلی، مصروفیات کافی ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ جو بھی کام ہو رہا ہے بہت ہی سیٹسفیکشن ملتا ہے۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی کی سرپرستی میں حلقہ یاقوت پورے میں ترقیاتی کام جاری ہیں۔ رکن اسمبلی جعفر حسین میرات نے بتایا کہ سنتوش نگر ڈویژن میں سڑک کے کام کا آغاز ہوا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ تمام کاموں کو بر وقت مکمل کیا جائے گا۔ اس موقع پر متعلقہ کارپوریٹر مظفر حسین کے علاوہ پارٹی کے صدور و متمدین اور کارکن بھی موجود تھے۔ حلقہ ملکپیٹ میں عوامی مسائل کی بروقت سماعت اور ان کی یکسوئی کے لیے رکن اسمبلی احمد بلالہ ہماتن گوش مصروف ہیں۔ احمد بلالہ نے محکمہ بلدیہ کے عہدیداروں کے ہمراہ ایک جائزہ اجلاس منعقد کیا۔ اس موقع پر انہوں نے نیشنل پارک کے تزئین اور اسے مزید فروغ دینے کے امور پر بات کی۔ اس موقع پر جی ایچ ایم سی کی عہدیداروں کے علاوہ عائشہ روبینہ اور اس کے ساتھ ساتھ دوسرے بھی موجود تھے۔ صدر مجلس اور رکن پارلیمنٹ بیرسٹر اسد الدین اویسی کی ہدایت اور قائد مجلس اکبر الدین اویسی کی سرپرستی میں رکن کونسل مرزا رحمت بے قادری نے جی ایچ ایم سی کمشنر ڈاکٹر کے علمبارتی کے ہمراہ ایک اجلاس منعقد کیا۔ فلک نماتا، ورم گڈھا، بہادر پورہ، آر او بی کے ترقیاتی کاموں کے بارے میں بات چیت کی گئی۔ فلائی اوور برج کے نیچے بائی پاس روڈ کے تمام کاموں کو جلد پورا کرنے کی ہدایت دی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے صدر مجلس کا ایک مکتوب بھی کمشنر بلدیہ کے حوالے کیا۔ حیدرآباد کے نواحی علاقے اپل میں بی آر ایس اور کانگریس کارکنوں کے درمیان بحث و تکرار کے بعد نعرے بازی کا تبادلہ عمل میں آیا۔ تفصیلات کے مطابق ریاستی وزیر سدھر بابو کا اپل میں دورہ تھا۔ اس دوران کانگریس کے اپل کے انچارج پرمیشور ریڈی اور بی آر ایس رکن اسمبلی لکشما ریڈی کے گروپ کے درمیان نعرے بازی شروع ہو گئی۔ دونوں گروپوں کے درمیان ہاتھا پائی کو روکنے کے لیے پولیس نے فوری مستعدی کا مظاہرہ کرتے ہوئے دونوں گروپوں کو منتشر کیا۔ نارسنگی پولیس اسٹیشن حدود کے کوکاپیٹ مووی ٹاور کے پاس ہوئے دلخراش سڑک حادثے میں انجینئرنگ کا طالب علم ہلاک ہو گیا۔ مہلوک کی شناخت ایم جی آئی ٹی کالج کے سال اول کے طالب علم 18 سالہ شریکر کی حیثیت سے کی گئی۔ تفصیلات کے مطابق شریکر اپنے ساتھیوں ہیماسائی، وویک، سپنجا، کارتک اور ہرشا کے ساتھ کالج سے گھر جا رہا تھا۔ مووی ٹاور کے پاس اس کی تیز رفتار کار برقی کھمبے سے بے قابو ہو کر ٹکرا گئی۔ شریکر کی مقام واقع پر ہی موت ہو گئی۔ ہرش کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ زخمیوں کو کار سے نکالنے کے لیے کافی مشقت کرنی پڑی۔ زخمیوں کو ہاسپٹل منتقل کیا گیا ہے۔ متعلقہ پولیس تحقیقات کر رہی ہے۔ حبشی گڑے میں ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق 40 سالہ چندر شیکھر ریڈی نامی شخص نے اپنی 35 سالہ کویتا بیوی اور دونوں بچوں 15 سالہ شریتا اور 10 سالہ یشونت کے ساتھ سکندرآباد کے حبشی گڑے میں مقیم تھا۔ وہ پہلے خانگی کالج میں لیکچرر تھا، لیکن گزشتہ 6 ماہ سے ملازمت پر نہیں تھا۔ اس دوران یہ خاندان معاشی پریشانیوں کا شکار ہو گیا۔
ایزورو نے پہلے اپنے بچوں کو زہر دے دیا، اس کے بعد پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ اطلاع ملتے ہی پولیس وہاں پہنچ گئی اور مختلف زاویوں سے اس کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ ایک ہی خاندان کے 4 افراد کی اس طرح خودکشی سے علاقے میں سنسنی اور غم کا ماحول دیکھا گیا۔ افراد خاندان بھی زار و قطار روتے ہوئے دیکھے گئے۔ راجنہ سرسلہ ضلع میں لفٹ سے گرنے کے باعث پولیس ملازم کی موت ہوئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق تلنگانہ اسپیشل پولیس کے 17 بٹالین کے ایڈیشنل کمانڈنٹ 55 سالہ گنگا رام لفٹ سے گرنے کی وجہ سے زخمی ہو گئے۔ انہیں شدید زخمی حالت میں سرسلہ کے سرکاری دواخانہ منتقل کیا گیا، لیکن وہ زخموں سے جاں پر نہ ہو سکے۔ ڈی ایس پی چندر شیکھر ریڈی نے گنگا رام کی ہلاکت کی تصدیق کی ہے۔ محکمہ انسداد رشوت نے میدک میونسپلٹی دفتر پر دھاوا کرتے ہوئے ریونیو انسپکٹر جانیا کو رشوت دیتے ہوئے رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ تفصیلات کے مطابق ایک کام کے سلسلے میں جانیا نے 12,000 روپے کی رشوت طلب کی تھی۔ شکایت ملنے پر اے سی بی نے جال بچھا کر جانیا کو رنگے ہاتھوں پکڑ لیا۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ حیدرآباد کے قریبی حسین مناظر میں چیوڑلہ کے دل میں ایک بے مثال جگہ کیو میکس فارم ہاؤس، تلنگانہ کا سب سے بڑا باکس کرکٹ گراؤنڈ، 50 سے زیادہ سپورٹس ایکٹیویٹیز، ہر عمر کے لوگوں کے لیے تفریح کا بہترین انتظام۔ صرف ایک نہیں، 2 شاندار سوئمنگ پولز، انڈور اور آؤٹ ڈور پلے ایریاز، شادی ہو، انگیجمنٹ، سانچک مہندی یا برتھ ڈے پارٹی، کیو میکس فارم ہاؤس ہر ایونٹ کے لیے بہترین تحفظ اور شاندار سیٹ اپ دیتا ہے۔ 500 مہمانوں تک کے لیے فل کراکری سیٹ اپ اور 2 الگ کچنز۔ ہمارا سپریٹ بی بی کیو سیکشن آپ کے مہمانوں کے لیے خاص، 9 آرام دہ کمرے، 3 بڑے ہالز۔ کیو میکس فارم ہاؤس آپ کے خاص لمحوں کا بہترین پتہ۔ کیو میکس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ کے لیے لائے ہیں 3 and 4 BHK کے لگژری ریزیڈینشیل فلیٹس پرائم لوکیشن پر ماڈرن ایمینٹیز کے ساتھ۔ ضیاء انکلیو، کیو میکس سفائر، ساجد ریزیڈینسی، کیو میکس مسعود، جاوید انکلیو، فاطمہ ریزیڈینسی، اقبال ریزیڈینسی، ان کی ٹاورز، پلیٹینا ریزیڈینشیل کمرشل، موسیٰ انکلیو، MSN ایزل ریزیڈینسی، سرین ہائٹس، دارالامن، دارالخیر، ڈیلائٹ سوٹ، اکبر انکلیو، 35% ڈاؤن پیمنٹ بقایا 12 مہینے کی آسان اقساط پہ۔ کیو میکس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ آپ کا خواب اب ہے حقیقت۔ عزیز ون مابن، آپ کا نیا گھر، آپ کا نیا مستقبل۔ 3 BHK کے لگژریس ریزیڈینشیل فلیٹس وتھ سجسٹڈ انٹیریئر، وہ بھی پرائم لوکیشن ملے پتی پر، سکولز، ہاسپٹلز، شاپنگ مالز کے قریب۔ یہ گھر بنا ہے خاص آپ کے لیے، اعلیٰ معیار کی سہولتیں، فلی سیکیور گیٹڈ کمیونٹی، جہاں جم سے لے کر مدرسہ اور نماز کے لیے مخصوص جگہ، گھر پر ہونے والی تقریبات کے لیے اسپیشل بینکٹ ہال، 4 لفٹوں کی سہولت، 24/7 سیکیورٹی، اسپیشیس کار پارکنگ اور 24/7 پاور بیک اپ کی بھی سہولت۔ 40% ڈاؤن پیمنٹ، ریمیننگ 18 months ایزی انسٹالمنٹ۔ عزیز معاون ون، جہاں خوابوں کی تعبیر ہوتی ہے۔ آفس ایڈریس عزیز کنسٹرکشن بسائڈ رتندیپ سپر مارکیٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ زندگی کے چھوٹے بڑے ہر لمحے کے لیے جوہری لے کر آیا ہے وہ گہنے جو صرف پہنے نہیں جاتے بلکہ یادوں میں بس جاتے ہیں۔ گولڈ کی بات ہو، ڈائمنڈ کا چارم یا پلاٹینم کی شائن، جوہری ہے ہر خواہش کا جواب۔ جوہری صرف ایک شو روم نہیں، ایک مثال ہے خوبصورتی کی، بھروسے کی اور آپ کی پسند کی۔ چاہے شادی ہو، مہندی کا دن ہو یا کسی خاص پل کا اظہار، جوہری کے بنا ہر کہانی ادھوری لگتی ہے۔ خوبصورت رشتوں کے لیے خوبصورت گہنے بائے جوہری، گولڈ، ڈائمنڈز اینڈ پلاٹینم، اپوزٹ انڈین بینک، جوہری روڈ ٹورڈ 7 ٹومز، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ ریاستی اسمبلی کا 4 شنبے سے آغاز، 17 مارچ کو بجٹ پیش ہوگا۔ اپوزیشن اور حکمران جماعت کے درمیان گرما گرم مباحث کا امکان۔ نوجوانوں کو خود روزگار اسکیم کے لیے 15 مارچ سے آن لائن درخواستوں کی وصولی، 6 کروڑ روپے سے 5 لاکھ روزگار۔ BRS نے نوجوانوں کو نظر انداز کر دیا، بھٹی وکرمارکا کی پریس کانفرنس۔ KCR اسمبلی اجلاس میں شرکت کریں گے، کانگریس پارٹی میں ان کے خط کا کوئی نہیں۔ ریونت ریڈی BJP کے مخبر، KTR کا الزام۔ کوکا پیٹ میں دل خراش سڑک حادثہ، تیز رفتار کار برقی کمبے سے ٹکرا گئی، انجینئرنگ کا طالب علم ہلاک۔
اور بچوں کو مار کر ماں باپ نے کی خودکشی، حبشی گڑے میں افسوسناک واقعہ، مالی مسائل اقدام کی وجہ۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔